बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मलिक तौसीफ़ एडवोकेट है और ज़िला जेलम से मेरा ताल्लुक़ है। आज जनाब पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी उनके डीजी मोहम्मद अली साहब ने एक यूनिक और बड़ा ज़बरदस्त काम किया, और वो ये था कि फ़ेसबुक पे एक लाइव सेशन मुनक्किद किया गया जिसमें लोगों ने सवालात मैसेजेस के ज़रिए उनकी तरफ भेजे। सवालात भी लाइव ही उनकी तरफ जा रहे थे और वो उनको रिस्पॉन्ड कर रहे थे। अब वो जो सवालात थे वो मोस्टली कंप्लेंट्स थी, कुछ उसमें राय थी और थोड़े बहुत ही सवालात थे। अब बड़ी शॉकिंग उसमें बात ये थी जो मेरे लिए भी थी और प्लस उनकी सारी टीम के लिए भी होगी, डीजी साहब के लिए भी होगी और आप सुनने वालों के लिए भी होगी। वो ये कि ये अराज़ी रिकॉर्ड सेंटर, कंप्यूटर सेंटर, ये अमूमी तौर पे एक ऐसा इदारा समझा जाता है जो करप्ट नहीं है। लेकिन हैरानगी की बात ये थी कि 80% जो लोग अपने मैसेजेस कर रहे थे वो यही शिकायत कर रहे थे कि जनाब आपके इदारे में करप्शन है, रिश्वत है, बदतमीज़ी है, फ्रॉड है। और मैं इसलिए कह रहा हूँ, मेरे लिए हैरानगी की बात है कि जब मैं अपने इस सिटी की बात करूँ जेलम में, तो यहाँ एज सच करप्शन नहीं है इनके अंदर। इसलिए करप्शन नहीं है कि बाकी आप किसी भी इदारे में जाएं वो 200, 500, 1000, 2000 रुपये ले के ही आपका कोई भी काम करेंगे। वो गुनाह समझते हैं कि बगैर रिश्वत के काम करना। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ सिर्फ वो जेन्युइन फ़ीस देनी पड़ती है जो बैंक में जमा करवाते हैं, और जो भी फ़र्द चाहिए या इंतकाल चाहिए वो मिल जाता है। लेकिन इंतहाई हैरानगी हुई कि जो बंदा कर रहा है बात वो यही बता रहा है कि जनाब करप्शन है। सो इट्स मीन कि करप्शन इस इदारे में आ चुकी है और ठीक ठाक आ चुकी है। तभी हर बंदा इसी बात का इजहार कर रहा था। मेरी भी एक कंप्लेन थी और वो भी इन्हीं की करप्शन के मुतल्लिक थी। लेकिन उसमें एज सच वो जो रिश्वत जो हर काम की होती है वो कम अज़ कम यहाँ नहीं है। अब उस पे उन्होंने रिस्पॉन्ड किया साथ साथ लोगों को। वो बेसिकली यही आगे से कह रहे थे कि जनाब आप जनरल बात ना करें, आप स्पेसिफिकली बताएं कि आपसे किस बंदे ने पैसे लिए हैं या डिमांड किए हैं या आपका काम वो नाजायज़ तौर पे नहीं कर रहा, तो हमें बताएं, हम उसके ख़िलाफ़ स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे। उन्होंने ये भी जिक्र किया कि हमने कई लोगों को नौकरी से डिसमिस किया है इसी करप्शन की वजह से, और ऑनवर्ड भी हम कार्रवाई करेंगे। सबसे ज़बरदस्त बात यह है कि ये अच्छा इनिशिएटिव है, आपने पब्लिक को इंगेज किया। अब इसमें मेरी एक कंप्लेन थी। वो कंप्लेन बेसिकली यही थी कि महकमा माल ने गड़बड़ की, फ्रॉड किया। लेकिन अब क्योंकि राज़ी हो गई है कंप्यूटराइज्ड, वो जो भी फ्रॉड करते हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन वो राज़ी रिकॉर्ड सेंटर वालों ने करनी होती है। अब राज़ी रिकॉर्ड सेंटर वाले ये पार्टनर बने हुए हैं उनकी दो नंबरियों के अंदर। वो जो भी फ्रॉड करते हैं उसको एज इट इज़ वो रिकॉर्ड के अंदर तब्दील कर देते हैं। उन्हें क्लियर कट पता होता है कि ये जो हम कर रहे हैं ये बिल्कुल गलत है, ये हम नहीं कर सकते, ये गैर कानूनी काम किया जा रहा है। मैंने जो कंप्लेन की उस पे मुझे उन्होंने कहा कि जनाब इसकी डिटेल्स दें। अब वो डिटेल क्योंकि मुमकिन नहीं थी, रीज़न ये है कि हमारे इधर एक मौज़ा है लंगरपुर। उस लंगरपुर मौज़ा में इंतहा दर्जे का फ्रॉड किया गया है, और बहुत ज़्यादा, यानी वो लोग सैकड़ों में हो सकते हैं जिनकी ज़मीनें इन्होंने चोरी की हैं, उनको मलकियत से महरूम कर दिए हैं, उनके रकबे कम कर दिए गए हैं, बाज़ के ख़त्म कर दिए गए हैं। अब ये सारा कुछ कर तो महकमा माल रहा था, यानी पटवारी, तहसीलदार, एसी, डीसी, वो भी क्योंकि इस सेंस में मुलवस हैं कि उनका काम था रोकना, लेकिन उन्होंने नहीं रोका। और फिर जब ये हुआ, क्योंकि ये हुआ 2014, 15, 16, 17 में, तो उस वक़्त ये एरिया कंप्यूटराइज़्ड हो चुका था। इन्होंने दो नंबरी की, उसको कंप्यूटर यानी अराज़ी रिकॉर्ड सेंटर में इन्होंने उस पे अमल दरामद कर दिया, रिकॉर्ड को सारा तब्दील कर दिया। अब ये मुमकिन नहीं था कि आपके इदारे की इन्वॉल्वमेंट के बगैर ये कुछ हो जाता, क्योंकि वो जो कुछ किया गया वो बिल्कुल वाज़ेह था कि ये फ्रॉड किया जा रहा है। मैं इस पे इंशाल्लाह एक पूरा प्रोग्राम करूँगा जिसमें मैं तमाम सबूत दूँगा कि फ्रॉड कैसे किए गए, और प्लस इसमें कैसे पूरा महकमा मुलवस है और कैसे इसमें अराज़ी रिकॉर्ड सेंटर वाले मुलवस हैं। जो मौजूदा बैठे हुए हैं लोग,
وہ تو اس میں اس لیے نہیں ہے کہ یہ 2016 17 14 15 میں یہ سارا کچھ ہوا. اب تو وہاں جو لوگ ہیں وہ والے نہیں ہیں جو اس وقت تھے، خاص طور پہ جو ADLR صاحب، لہٰذا ان سے تو ایسا سچ کوئی گلہ نہیں ہے. لیکن جو اس وقت کا سٹاف تھا وہ تو اس میں انوالو تھا. تو میری کمپلین پہ انہوں نے اسی طرح سے رسپونڈ کیا کہ جناب ہم آپ سے کانٹیکٹ کریں گے اور اس کی ڈیٹیلز جانیں گے. اب میں ویٹ کرتا ہوں کہ کب وہ کرتے ہیں، میں انشاءاللہ ان کو آگاہ کروں گا. اور جسٹ ان کیس وہ اگر نہیں کرتے تو میں نے تو ویسے بھی اس ایشو کو ہائی لائٹ کرنا ہے. اس لیے ہائی لائٹ کرنا ہے کہ سینکڑوں لوگ اس سے متاثر ہوئے ہیں. ہوا بیسیکلی یہ تھا کہ یہاں ایک سوسائٹی بنی سٹی ہاؤسنگ کے نام سے، جس سے وہ ایریا ہو گیا بہت زیادہ قیمتی. جب قیمتی ہوا تو لالچ تو ہمارے لوگوں میں بہت زیادہ ہے، تو اس لیے محکمہ مال اور پلس دیگر جو فراڈیے تھے ادھر، انہوں نے مل کے یہ کیا کہ وہاں بڑے پیمانے پہ گھپلے کیے، 2 نمبر طریقوں سے زمینیں اپنے نام کروائیں، لوگوں کو ان کی ملکیت سے محروم کیا، اور پھر وہ زمینیں اپنے نام کروا کے اور آگے سوسائٹی کو دے کے، تو سوسائٹی سے اس کے بدلے سوسائٹی کے اندر پلاٹس لے لیے. نہ صرف انہوں نے فراڈ لوگوں کے ساتھ کیا بلکہ انہوں نے سوسائٹی کے ساتھ فراڈ کیا. اور یہ فراڈ ظاہر ہے وہ نہیں کر سکتے تھے لوگ جب تک ادارہ اس میں ملوث نہ ہو، اور محکمہ مال بھی ملوث تھا، اور اس میں یہ جو آپ کا لینڈ ریکارڈ اتھارٹی ہے یہ بھی اس میں فل فلیج ملوث تھی. یہ جناب ہیں ادھر رائٹ سائڈ پہ محمد علی صاحب، یہ رسپونڈ کر رہے ہیں جو ان کے سامنے کویسچنز آ رہے تھے. ونس اگین بڑا زبردست انیشیٹو ہے، اس کو کنٹینیو رکھنا چاہیے، کیونکہ جو پبلک کا ڈائریکٹ انٹریکشن ہے وہ اس لیے ضروری ہے کہ کم از کم آپ کو پتہ چلے کہ آپ نے فرمایا کہ 200 آفیسز ہیں آپ کے، تو آپ کو ایک ڈائریکٹلی فیڈ بیک ملے کہ آپ کے آفیسز میں کیا ہو رہا ہے. اور آج کی فیڈ بیک سے آپ کو اندازہ بھی ہو گیا ہوگا کہ لوگ بالکل بول کے، میں نے اس میں ذکر کیا کہ 80%، آپ کومنٹس پڑھ لیں، 80% لوگ یہی بات کر رہے ہیں کہ جناب آپ میں کرپشن ہے، رشوت ہے، فراڈ ہے، اور ساتھ میں بدتمیزی ہے. ہمیں ادھر پراپر انٹرٹین نہیں کیا جاتا، آگاہ نہیں کیا جاتا، ادھر ادھر بھیجا جاتا ہے. یہاں میں ایک اور بات بھی ہائی لائٹ کر دوں، پاکستان کے آپ کسی بھی سرکاری ادارے کی ہیلپ لائن پہ کال کریں تو آپ کو وہی سروس ملے گی جو ایک سرکاری ادارہ آپ کو دیتا ہے، یعنی گھٹیا ترین سروس. لیکن یہ جو ادارہ ہے پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی، یہاں کیونکہ کئی بار اتفاق ہوا کال کرنے کا، تو ان کی زبردست سروس ہے. یہ آپ کو سب سے پہلے اپنا تعارف کرائیں گے، میں کون بول رہا ہوں، آپ کو مکمل طور پہ گائیڈ کریں گے، اینڈ پہ آپ سے پوچھیں گے کہ جناب کوئی مزید کویسچن آپ کا، اور زبردست آپ کو رسپانس دیتے ہیں، ڈیٹیل سے سنتے ہیں اور ڈیٹیل سے آنسر کرتے ہیں. تو جو اچھی بات ہے اس کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے. میں نے ذکر کیا کہ یہاں رشوت کم از کم ہمارے ادھر اتنی نہیں ہے، کرپشن ہے، رشوت نہیں ہے جو 200 400 500 والی. اور پلس آپ کے ہیلپ سینٹرز بہترین ہیں. باقی جہاں گڑبڑ ہے اس کا میں نے اپنا بھی ذکر کیا، اور جو لوگوں نے آپ کو کہا ہوپ فلی کہ آپ اس پہ فالو اپ لیں گے اور لوگوں کو رسپونڈ کریں گے اور ان کا اعتماد اس کے اوپر، ادارے کے اوپر قائم کریں گے. تھینک یو ویری مچ جناب.